अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात गिरामी, यूँ तो नादे अली की बहुत सारे फ़वाइद हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इनसे बुज़ुर्गान दीन सूफिया किराम ने बहुत सारे फ़वाइद यानी इस नादे अली से इन तमाम ने बहुत फ़ायदा उठाया है और लोगों ने भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे इसको पढ़ करके बहुत सारे फ़ायदे उठाए हैं। और इसके पढ़ने से अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो के सदक़े तुफ़ैल में अल्लाह तबारक व ताला नियतों के एतबार से लोगों को जो चीज़ जिस नीयत से पढ़ी जाती है उसके एतबार से अल्लाह ताला उन्हें अता फरमाता है। हम बिल्कुल ये नहीं कहते कि हमको इसी से फ़ायदा होता है, बल्कि हम ये कहते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला इसके पढ़ने की वजह से हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो के सदक़े तुफ़ैल में हमें दुनिया में भलाई नसीब फरमाता है और अल्हम्दुलिल्लाह हमें यकीन है कि इसके ज़रिए अल्लाह ताला आखिरत में भी ज़रूर भलाई नसीब करेगा। नादे अली जो है ये मैं आपके सामने इसके जो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हो से इसके कुछ फ़वाइद ज़िक्र किए गए हैं। ये नादे अली, सबसे पहले मैं बता दूं कि नादे अली है क्या। तो नादे अली जो है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नादे अलियन मज़हरल अजाइबी तजिदहु औनन लका फिन नवाइबी कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिनबुव्वतिका या रसूल अल्लाह व बि वलायतिका या अली या अली या अली। ये पूरी दुआ है नादे अली। इसके पढ़ने से बहुत सारे फवायद हासिल होते हैं। सबसे पहला फायदा यह है कि अगर कोई शख्स बड़ी से बड़ी मुहिम और दुश्वारी में पड़ जाए, यानी बहुत सख्त उसको परेशानी लाहिक हो जाए और उसके लिए कोई रास्ता निकलने का बज़ाहिर नजर ना आ रहा हो, तो सूफिया किराम का ये आजमाया हुआ है कि कोई शख्स अगर इस दुआ को जो मैंने आपके सामने बताया नादे अलियन मज़हरल अजाइबी इला आखिरी, इस दुआ को रोजाना 41 बार पढ़े 41 टाइम, तो इंशाअल्लाह तबारक व ताला बहुत जल्द वो दुश्वारी और परेशानियों से वो नजात पा लेगा। ख्याल रहे कि 41 बार पढ़ना है इसको। जो परेशानी है आपकी, उस परेशानी को अपने ज़हनो दिमाग में रखना है और उसके बाद 41 बार अगर इस दुआ को पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व ताला बहुत जल्द आपको वो परेशानी से दूरी हासिल हो जाएगी। एक दूसरा फायदा यह है इसका कि अगर कोई शख्स किसी मकसद को हासिल करना हो, यानी नेक मकसद, ऐसा नहीं कि बुरा मकसद के लिए भी आप पढ़ेंगे, बुरे मकसद के लिए पढ़ेंगे तो आप पढ़ ही नहीं सकेंगे या आपको नुकसान भी हो सकता है। तो अगर कोई शख्स मकसद के हुसूल करना चाहता है तो उसको 66 यानी 66 मरतबा हर रोज वो पढ़ता जाए। इंशाअल्लाह तबारक व ताला कुछ ही दिन गुजरेंगे कि जिस मकसद के लिए वो पढ़ रहा है वो मकसद उसको हासिल हो जाएगा। तीसरा फायदा यह है इसका कि अगर कोई शख्स जिंदगी से मायूस हो चुका है, बीमारियों में मुब्तला है, अब उसको डॉक्टरों ने भी जवाब दे दिया है कि अब इसकी जिंदगी क्या है, बचने वाली नहीं है, तो अगर वो जिंदगी से मायूस हो चुका है तो उस शख्स को चाहिए कि इसको याद कर ले और रोजाना 7 मरतबा बारिश के पानी पर दम करके उसको पिलाता रहे। इंशाअल्लाह तबारक व ताला ऐसी बीमारी जो बिल्कुल जिंदगी से मायूस कर दे, तो अगर रोजाना 7 मरतबा बारिश के पानी पर इसको दम करके पिलाएंगे तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द वो मरीज सेहतयाब हो जाएगा और वो शिफा पा लेगा। चौथे फायदे इस दुआ के पढ़ने के ये हैं कि अगर किसी के घर में जिन है
आसेब है, या कोई शख्स घर में नहीं बल्कि किसी के कोई शख्स मुतासिर है जिन और आसेब वगैरह से, जादू वगैरह से, तो उसको ये करे कि 15 मरतबा पानी पर इसको पढ़कर दम करे। और दम करने के बाद अगर घर में जिन्नात वगैरह का असर दिख रहा है, हमको ऐसा महसूस हो रहा है कि हमारे घरों में जिन्नात वगैरह का असर है, तो 15 मरतबा पढ़ करके रोजाना उस घर में पानी पर दम करे, और पानी पर दम करने के बाद उसको क्या है, पूरे घर में छींटा मारे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगर घर में जिन्नात है तो इसकी बरकत से इंशाअल्लाह वो घर के जिन्नात भी भाग जाएंगे। और अगर किसी के कोई शख्स मुतासिर है जिन्नो आसेब से, तो उसको छींटा भी मारे पूरे चेहरे पे और उसको ये पानी पिलाता भी जाए। इंशाअल्लाह बहुत जल्द उसके जो मुतासिर है जिन्नात वगैरह से, वो जिन्नात वगैरह से खत्म हो जाएगा, उससे जिन्नात। ये 5वां फायदा इसका ये है कि कोई शख्स हमारा दुश्मन है और हम चाहते हैं कि वो क्या है, हमसे मिल जाए, मोहब्बत करने लगे, तो उसके लिए यह है कि 47 मरतबा अपने हाथों पर दम करे, 47 बार हाथों पर ये पढ़ करके दम करे, और उस हाथों पर दम करने के बाद उस हाथ को पूरे जिस्म पर फेर लिया करे। और जो हमारा दुश्मन है उसके सामने जाए, या कोई ऐसा शख्स है जिसको हमें मुतीअ करना है, फरमाबरदार बनाना है, कोई हाकिम है हमारा दुश्मन है, हमारा काम नहीं कर रहा है, तो 47 मरतबा हाथ पर दम करके पूरे जिस्म पर फेर ले, उसके बाद उसके सामने जाए और उससे गुफ्तगू करे, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो शख्स जो है वो आपका मुतीअ हो जाएगा और आपसे वो मोहब्बत करने लगेगा। ये छठी चीज, छठे फायदे ये हैं इसके कि कैसी ही तकलीफ हो, कैसा हो रंजो गम हो, कितनी भी बड़ी तकलीफ हो, तो इसको क्या हो, 1000 बार रोजाना बातहारत पढ़े, यानी वुजू करके अच्छी खुशबू लगाकर पाक साफ कपड़ा पहनकर बैठकर 1000 मरतबा इसका विर्द करे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के फजलो करम से जो भी परेशानी है, जो भी गम है, वो आपके दूर हो जाएंगे। 7वें फायदे इस नादे अली पढ़ने के ये है कि अगर किसी शख्स को यानी कोई शख्स है, कोई शख्स को आप पैगाम लेकर भेजे और ये आपको यकीन हो और आपके दिल में ये ख्याल आ रहा हो कि पता नहीं मेरा पैगाम मंजूर होगा या नहीं होगा, तो चुपके से 3 बार पढ़कर जिस शख्स को आप पैगाम लेकर भेज रहे हैं उसके कान में 3 बार पढ़कर दम कर दें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो शख्स जो है आपका जो पैगाम लेकर जा रहा है वो कामयाब होकर लौटेगा। 8वें फायदे इसके ये हैं कि अगर किसी शख्स पर तोहमत लगाए, यानी कोई शख्स है जिस पर क्या है तोहमत लगी हो, या कोई मुल्जिम इल्जाम में पकड़ा गया हो, वो गुनाह नहीं किया लेकिन क्या है उस पर इल्जाम लगाया गया और वो मुल्जिम इल्जाम में पकड़ा गया हो, तो अब अगर वो इल्जाम से या उस तोहमत से बचना चाहता है तो वो क्या करे, 40 मरतबा हर रोज पढ़कर अपने ऊपर दम कर लिया करे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला जो उस पर इल्जाम लगा है या उस पर जो तोहमत लगी है वो तोहमत से वो क्या हो जाएगा, बरी हो जाएगा, छूट जाएगा। 9वें फायदे इसके ये हैं कि अगर कहीं से किसी बात का या खत वगैरह का जवाब मंगाना है तो रोजाना तो नमाज से पहले, इशा की नमाज से पहले, यानी जवाब मंगाना है या कोई पैगाम मंगाना है, पैगाम नहीं आ रहा है, तो इशा की नमाज से पहले जिस तरफ से आपको पैगाम मंगाना है उस तरफ मुंह करके 65 मरतबा 65 बार पढ़कर दम कर लिया करे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला 3 रोज में जवाब आएगा या कोई खबर आपके पास उसकी तरफ से आ जाएगी। 10वां फायदा यह है कि अगर कोई शख्स दौलत चाहता है, इज्जत चाहता है, तो 51 मरतबा रोजाना, 91 मरतबा रोजाना फजर के बाद पढ़ लिया करे। चंद रोज में कुछ ना कुछ उसके पास आ जाएगा
اور اس کو چاہیے کہ اگر یہ شخص پوری زندگی اس چیز کی پابندی کر لے تو وہ کیا کرے گے، انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کے گھر میں کبھی بھی رزق کی تنگی نہیں آئے گی، اور لوگوں کے سامنے اس کی عزت بھی ہوگی، تکریم بھی ہوگی، لوگ اس کو عزت کریں گے، تکریم کریں گے، لوگوں کے سامنے اس کا مقام بڑھے گا اور وہ اللہ کے نزدیک بھی باعزت کہلائے گا۔ 11واں فائدہ یہ ہے اس کا کہ اگر اس کو اور زیادہ دولت چاہیے تو یہ تو 91 ٹائم پڑھنے سے مطلب مل جائے گا، لیکن اگر اور جلدی چاہیے اس کو کہ دولت اس کے پاس نہیں ہے، کچھ بھی پیسے وغیرہ نہیں ہے، پریشان ہے، گھر میں کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، تو اس کو چاہیے کہ 500 مرتبہ کیا کرے، عشاء کی نماز سے پہلے ایک دم معین کر لے وقت کہ مجھے روزانہ اسی میں پڑھنا ہے، تو 500 مرتبہ ایک مصلی بچھا کر عشاء کی نماز سے پہلے کیا کرے، وہ 500 مرتبہ پڑھے، بہت جلد وہ کیا ہے، اس سے کامیابی حاصل ہوگی۔ اس کا 12واں فائدہ یہ ہے کہ دشمن کو اگر مطیع کرنا ہے، فرما بردار کرنا ہے، تو اس کا تصور کر کے 18 بار پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ وہ دشمن کیا ہے، آپ کا فرما بردار ہو جائے گا۔ 13واں فائدہ نعت علی پڑھنے کا یہ ہے کہ کسی مہم کو اگر جلد آسان کرنا ہو، یعنی کوئی آپ ارادہ کر رہے ہیں کہ مجھے کیا ہے یہ کام کرنا ہے، اور اس کو آپ کیا ہے بہت جلد سوچتے ہیں کہ ہمارے اس کام میں آسانی پیدا ہو جائے، تو نماز حاجت کی نیت سے، یعنی 2 رکعت نفل نماز حاجت نماز کی، اس کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز حاجت نفل کی واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، یہ نیت کر کے آپ ہاتھ باندھ لیں، اور نماز حاجت کی نیت کر کے ہر رکعت میں الحمد شریف 3 بار، پہلی رکعت میں 3 بار اور دوسری رکعت میں بھی الحمد شریف 3 بار، اس کے بعد 3 بار سورہ اخلاص، الحمد شریف بھی 3 بار پڑھے اور سورہ اخلاص بھی 3 بار پڑھے، اور اس کا ثواب جو ہے حضرت علی مرتضیٰ مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کو بخشے۔ اس کے بعد 70 بار یہ ناد علی مظہر العجائب تجدہ عونا لک فی النوائب کل ہم وغم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولایتک یا علی یا علی یا علی، 70 بار پڑھے، انشاءاللہ تبارک و تعالی اسی دن کامیاب ہو، اگر اس دن کامیاب نہ ہوگا تو ورنہ 3 دن یہ عمل کرے، انشاءاللہ 3 دن کے اندر یہ ضرور کامیابی کو پہنچ جائے گا۔ 14ویں بات فائدے یہ ہیں اس کے کہ دشمنوں اور جو ہمارا دشمن ہے، ہمارا بدخواہ ہے، اس کی زبان بند کرنے کی نیت سے بھی نماز کے بعد 10 بار پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ تبارک و تعالی جو آپ کے دشمن ہے، جو آپ کے بدخواہ ہیں، اس کی بھی زبان بند ہو جائے گی اور آپ بہت عزت و احترام سے انشاءاللہ زندگی بسر کریں۔ 15ویں فائدے اس کے یہ ہیں کہ حضور پر نور سید الرسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر دیدار کرنے کے لیے اس کو پڑھا جائے تو اللہ کے نبی کا دیدار اور زیارت ضرور ہوگی۔ دیدار کرنے کے لیے اگر پڑھیں تو سب سے پہلے یہ ہے کہ کامل طہارت کے ساتھ عشاء کی نماز کے بعد اول آخر درود شریف 100 مرتبہ پڑھے، اس کے بعد 500 مرتبہ نعت علی پڑھے اور باوضو سو جائے، انشاءاللہ العزیز اسی شب کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ضرور ہوگا۔ تو اتنے جو نعت علی جو میں نے آپ کے سامنے بتایا ہے، اس میں یہ بات کا خیال رکھیں کہ ہر چیز پڑھنے سے پہلے کم سے کم 3، 7، 9، 11 کتنا بھی ہو، آپ اس کو کیا ہے ہر نعت علی کے پہلے اول آخر درود شریف ضرور پڑھ لیا کریں، اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ یہ تو نعت علی کے فوائد ہوئے۔ اب نعت علی جو ہے اس کے کیا ہے تعویذات بھی ہوتے ہیں، یعنی نعت علی کے پوری تعویذات بھی ہے، ایسے ہی دعائے حیدری کے بھی تعویذات بناتے ہیں۔ تو اگر جلدی فائدہ لینا ہو تو اس کے تعویذات بھی بنا کر چاندی کے کوئی چیز میں کندہ کرا کر اپنے پاس رکھیں، اور جب پڑھیں تو اس تعویذات کو سامنے رکھیں، اس سے زیادہ آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ تو یہ تو نعت علی کے فوائد ہیں۔ اب بہت سارے لوگ کیا ہے اس پہ اعتراض کریں گے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، تو ایک چیز میں آپ کو آخری میں بتا دیتا ہوں
کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ولیوں کو وہ قوت و طاقت عطا فرمائی ہے کہ اللہ کے ولی اپنی اللہ کی دی ہوئی طاقت کے مطابق اور دی ہوئی طاقت کی بنیاد پر وہ لوگوں کی امداد کا کچھ نہ کچھ ذریعہ عطا کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کنت مولا فعلی مولا، جس کا میں مولا ہوں علی بھی اس کا مولا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جس کا میں مددگار ہوں علی بھی اس کا مددگار ہے۔ اور یہ ناد علی جو ہے یہ ایک اللہ رب العزت کی بارگاہ میں استغاثہ ہے، دعا ہے۔ کس کے وسیلے سے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے۔ تو اگر ہم حضرت علی جس کو کہ اللہ نے مولا، اللہ کے رسول نے مولا کہا ہو، حضرت ابو بکر صدیق اور صحابہ اور خلفائے راشدین نے مولا کہا ہو، اگر ان کے وسیلے سے ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں تو ہمیں تو یقین ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری نیتوں کے اعتبار سے ہماری دعاؤں کو ضرور قبول کرتا ہے، اور اس سے کیا ہے ہمارے فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ اور صوفیہ اور صالحین کا اس پر عمل ہے، جن صوفیہ اور صالحین کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَالْمُؤْمِنِينَ الصَّالِحِينَ، کہ اللہ کے لیے عزت ہے، رسول کے لیے عزت ہے، اور نیک مومن کے لیے عزت ہے۔ اور نیک مومن کون ہے؟ یہی صوفیہ اور صلحاء ہیں۔ اسی لیے اس پہ اگر کوئی شخص اعتراض کر رہا ہے تو پہلے انہیں دیکھ لینا چاہیے کہ یہ دعا میں کیا وسیلہ اللہ کی بارگاہ میں پہنچنے کا وسیلہ ہم کس ذات کو لے رہے ہیں؟ وہ ذات جس کو نبی نے اپنے گود میں پالا ہو، وہ ذات جس کو نبی نے اپنے بستر پر سلایا ہو، وہ ذات جس کی پیدائش کعبہ میں ہوئی ہو، وہ ذات جو تلوار اٹھا لیں تو جنگ خیبر کو فتح کر دے، وہ ذات جس کو آب کوثر پلانے کے وقت نبی نے اپنے ساتھ رکھا ہو، اس ذات کا وسیلہ اگر لے رہے ہیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی جتنی بھی پریشانی اور مہم ہو اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں دور فرما دے گا۔ اور بہت سارے فوائد ہیں، لیکن آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگر آپ اس نیت سے پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی ضرور کامیاب ہوں گے۔ السلام